लाइक शेयर सब्सक्राइब घंटी का निशान। हमारे रसूल मकबूल मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत मौसम बहार में पीर के दिन सुबह सादिक के बाद और तुलुए आफताब से पहले 9 रबीउल अव्वल सन आमुल फील 20 या 22 अप्रैल 571 ईस्वी को मक्का मुकर्रमा में हुई। पीर का दिन आपकी मुबारक जिंदगी में बड़ी अहमियत का हामिल है। सैयदना इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि आप पीर को पैदा हुए, पीर के दिन आपको नबुव्वत से सरफराज फरमाया गया, सोमवार ही को मक्के से मदीने की तरफ हिजरत के लिए निकले, सोमवार ही को आप मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए और आपने पीर ही के दिन इस दारे फानी को खैरबाद कहा। आपके पैदा होते ही आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब आपको गोद में उठाकर खाना काबा में ले गए, आपके लिए दुआ की और मोहम्मद नाम रखा। पोते की पैदाइश की खुशी में 7वें दिन अपने कबीले की दावत की। लोगों ने आपके दादा से पूछा, आपने नौमौलूद का नाम दूसरे लोगों के नामों जैसा क्यों नहीं रखा? उन्होंने जवाब दिया, मैं चाहता हूं मेरे पोते पर इस नाम का असर पड़े और मेरा पोता तारीफ और तौसीफ हासिल करे। आपकी वालिदा सैयदा आमिना ने आपका नाम अहमद रखा। इंजील में बतौर पेशगोई आपके 2 नाम आए हैं, फारकलीद और मनहमना। कुरान मजीद की सूरह अंबिया आयत 107 में अल्लाह ताला ने आपको रहमतल लिल आलमीन कहा है। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, यानी हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा है। आपका नस्ब नामा इस तरह है, मुहम्मद बिन अब्दुल्लाह बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मनाफ बिन कुसई बिन किलाब बिन मुर्रा बिन काब बिन लुआई बिन गालिब बिन फिहर बिन मालिक बिन नजर बिन किनाना बिन खुजैमा बिन मुदरिका बिन इलियास बिन मुजर बिन नजार बिन माद बिन अदनान। इस बात पर सबका इत्तेफाक है कि अदनान सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं, लेकिन दोनों के दरमियान में कितनी पुश्तें हैं और उनके नाम क्या क्या हैं, इसमें बहुत इख्तिलाफ पाया जाता है। आपकी वालिदा का नाम सैयदा आमिना था। सैयदा आमिना के वालिद वहाब बिन अब्द मनाफ बिन ज़ुहरा बिन किलाब थे। ये वही किलाब हैं जो वालिद की तरफ से भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नस्ब नामे में आते हैं। उनका असल नाम उर्वा या हकीम था, लेकिन कुत्तों के जरिए बकसरत शिकार खेला करते थे, इसलिए किलाब के नाम से मशहूर हो गए। अरबी में किलाब कुत्तों को कहते हैं। आप इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं। इस्माइल अलैहिस्सलाम की खातिर जब अल्लाह ताला ने जमजम का कुआं जारी किया तो कबाइल जुरहुम और एयाद के खाना बदोश अरब सैयदा हाजरा की इजाजत से वहां आकर रिहाइश पजीर हुए। काबे के मुतवल्ली इस्माइल अलैहिस्सलाम और उनकी औलाद रही। एक अरसे के बाद बनु जुरहुम और सैयदना इस्माइल की औलाद में काबे की तौलियत के सिलसिले में झगड़ा हुआ तो काबे की खिदमत और तौलियत औलाद इस्माइल और बनु जुरहुम में तकसीम हो गई। और जब बनु खुज़ा ने लड़कर मक्के पर कब्जा किया तो एक मुद्दत तक काबे की तौलियत भी उनके पास रही, लेकिन बनु इस्माइल बहरहाल मक्के ही में रहे। उनके एक फर्द किलाब ने शिमाली अरब में कबीला कुज़ा में शादी की। उससे कुसै पैदा हुए। वो जवान होकर अपने कबीले में वापस आ गए। खुसर की वफात के बाद कुसै ने अपने ननिहाल की मदद से बनु खुज़ा को मजबूर किया कि वो शहर छोड़कर मुज़ाफात में जा बसा। बनु खुज़ा के सरदार ने काबे के कीमती चढ़ावों को जमजम के कुएं में डालकर उसको पाट दिया और कुआं गायब हो गया। फिर कुसई को बहुत बड़ा इख्तिदार हासिल हुआ। उसकी औलाद फली फूली और उसे कौम का बहुत बड़ा सरदार तस्लीम किया गया। कुसई ने मक्के में एक शहरी ममलुकत का आगाज किया। वहां दारुन नदवा यानी पार्लियामेंट और टैक्स के नए महकमे कायम किए।
لیکن وفات کے وقت حکومت اپنے بچوں میں تقسیم کر دی۔ کسی کو کعبے کی رکھوالی سونپی، کسی کو چابی دی، کسی کو فوج کی قیادت تو کسی کو ٹیکس کا حساب کتاب سونپا۔ بعد کی نسلوں میں انتظامات کی مزید تقسیم در تقسیم ہوئی۔ آغاز اسلام کے وقت وہاں 10 سرداروں کی ایک مجلس کار فرما نظر آتی تھی۔ قصی کے 4 بیٹے تھے، ان میں عبد مناف بڑے نامور اور صاحب عزت ہوئے۔ عبد مناف کے بھی 4 بیٹے تھے، ان میں ہاشم شہرت میں سبقت لے گئے۔ ہاشم آپ کے پردادا تھے، بہت دولت مند ہونے کے ساتھ ساتھ سخاوت، مروت اور احسان میں بھی بے مثال تھے۔ ہاشم کہلانے کی وجہ یہ تھی کہ ان کے عہد میں ایک مرتبہ مکہ مکرمہ میں قحط پڑ گیا۔ یہ فلسطین گئے اور اونٹوں پر آٹے کی بہت سی بوریاں لاد لائے، بہت سے اونٹ ذبح کیے، ان کا شوربہ تیار کیا، روٹیاں پکوائیں۔ ان روٹیوں کو شوربے میں بھگو بھگو کر اہل شہر کو کھلاتے رہے۔ عرب اس کھانے کو حشیم اور سرید کہتے ہیں۔ یہ سلسلہ ایک مدت تک جاری رہا، اسی وجہ سے ان کا نام ہاشم پڑ گیا۔ وہ حاجیوں کی خدمت اور مہمان نوازی میں بھی بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے تھے۔ اسی سخاوت اور فیاضی سے ہاشم کا نام پورے عرب میں مشہور ہو گیا۔ ذاتی اثر و رسوخ اور وجاہت کی وجہ سے ان کی دوسرے ممالک کے درباروں میں بھی رسائی تھی۔ انہوں نے ہی قریش میں سب سے پہلے یہ دستور جاری کیا کہ سال میں 2 مرتبہ تجارتی قافلے روانہ ہوا کریں، موسم گرما میں شام کی طرف اور موسم سرما میں یمن کی طرف۔ چنانچہ اسی دستور کے مطابق دونوں موسموں میں قافلے روانہ ہوتے تھے۔ سورۃ القریش میں اللہ تعالیٰ نے قریش کو یہی انعام یاد دلایا ہے، کیونکہ قریش اللہ کی رحمت سے موسم سرما و گرما کے عادی ہو گئے۔ ان کی سمجھ میں یہ بات آ گئی کہ اس نعمت کے شکریہ میں اللہ کی عبادت کرنا چاہیے جو اس گھر کا مالک ہے، اور اس نے انہیں بھوک میں کھانا دیا اور خوف سے امن بخشا۔ نجاشی شاہ حبش ہاشم کی بے حد خاطر مدارت کرتا اور تحفے تحائف بھی پیش کرتا۔ قیصر روم بھی ان سے بہت مہربانی سے پیش آتا تھا۔ ہاشم نے یمن اور روم کی حکومت سے قریش کے تجارتی قافلے کی حفاظت کا حکم حاصل کیا، اور یہ ان کے اعلیٰ تدبر کا نتیجہ تھا کہ تمام راستے قریش کے تجارتی قافلوں کے لیے محفوظ ہو گئے۔ اس طرح مکہ مکرمہ بین الاقوامی تجارت کا مرکز بن گیا۔ اس سے خانہ کعبہ کی زیارت اور فریضہ حج عام ہو گئے، اور مکی زبان بھی ملک کے چاروں طرف سمجھی جانے لگی۔ ان قریشی قافلوں اور سالانہ میلوں کی وجہ سے جزیرہ نمائے عرب میں ایک معاشی مرکز پیدا ہو گیا۔ ان سالانہ میلوں میں قریش کو سرمایہ دارانہ تجارت اور قافلوں کی حفاظت کے سلسلے میں بہت اہمیت حاصل تھی۔ اس طرح مکہ مکرمہ تجارتی مرکز بنا، جس نے سیاسی مرکزیت کا راستہ کھولا جو اسلام کا کارنامہ بننے والا تھا۔ 197 عیسوی کے چند ماہ بعد ہاشم کی بیوی سلمہ بنت عمر کے ہاں مدینہ منورہ میں شیبہ یعنی عبد المطلب پیدا ہوئے۔ بچے کے سر میں کچھ بال سفید تھے، اس لیے ان کا نام شیبہ رکھا گیا۔ شیبہ کا مطلب ہے بوڑھا۔ ہاشم کی وفات کے بعد ذمہ داریاں ان کے بھائی مطلب نے سنبھال لی تھی۔ گویا مطلب شیبہ کا چچا تھا۔ اس کی وفات کے بعد شیبہ نے رفادہ اور سقایا کی ذمہ داریاں خوبی سے سنبھالی۔ انہوں نے یمن اور حبشہ کے درباروں میں اپنی قوم کی نمائندگی بھی کی۔ ان کی ملکیت میں ایک قدرتی چشمہ بھی تھا۔ ایک دن خواب میں انہیں اشارہ ملا کہ فلاں جگہ کھود کر غائب شدہ زمزم کا کنواں برآمد کریں۔ کھودتے وقت اس سے انہیں دفن شدہ خزانہ بھی ملا جو کعبے کے چڑھاووں پر مشتمل تھا۔ عبد المطلب کو زمزم کی ملکیت کے لیے بہت دشواریاں پیش آئیں، مگر اہل شہر امن پسند تھے۔ انہوں نے طے کیا کہ کسی غیر جانبدار حاکم سے اس کا فیصلہ کرا لیا جائے۔ عبد المطلب نے یہ بات مان لی، لیکن پریشان بھی تھے، اس لیے منت مانی کہ اگر اللہ نے مجھے 10 بیٹے دیے اور وہ بلوغت کو پہنچے تو میں ان میں سے ایک کو کعبے میں جا کر اللہ کے لیے قربان کر دوں گا۔ جب 10واں بیٹا بھی بلوغت کو پہنچ گیا تو عبد المطلب کو منت یاد آئی۔ انہوں نے بیٹوں کے درمیان قرعہ ڈالا تاکہ جس کا نام نکلے اسے قربان کر دیں۔ قرعہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد عبداللہ کے نام نکلا۔ عبد المطلب کا ارادہ دیکھ کر رشتہ داروں اور دوستوں نے دخل اندازی کی اور انہیں مشورہ دیا کہ وہ کسی خاتون عرافہ کے پاس جا کر
हल दरियाफ्त करें। चुनाचे अब्दुल मुत्तलिब एक अर्राफा के पास गए। उसने मामला सुनकर मशवरा दिया कि बेटे और 10 ऊँटों के दरमियान कुरा डालो। अगर अब्दुल्लाह के नाम निकले तो मजीद 10 ऊँट बढ़ा दो। इस तरह खून बहा की मिकदार में इजाफा करते जाओ, यहाँ तक कि कुरा खून बहा पर निकले। उन्होंने कुरा अंदाजी शुरू की। कुरा हर बार अब्दुल्लाह के नाम निकलता रहा। ये 10 ऊँट हर बार बढ़ाते गए। जब 100 ऊँट पूरे हो गए तब कुरा ऊँटों के नाम निकला। अब्दुल मुत्तलिब ने 3 बार ऐसा किया ताकि इत्मीनान हो जाए। हर बार 100 ऊँटों ही का कुरा निकला। अब उन्हें इत्मीनान हो गया कि यही अल्लाह को मंजूर है। वाक़या फील के 50-55 दिन बाद अब्दुल मुत्तलिब काबे का तवाफ कर रहे थे कि उन्हें पोते की विलादत की खुशखबरी मिली। 75 साला दादा बहुत खुश हुए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके प्यारे फर्जंद जनाबे अब्दुल्लाह की यादगार थे, जिनकी जिंदगी 100 ऊँटों की कुर्बानी देकर बचाई गई थी। लेकिन फिर अचानक वो फौत हो गए। उनकी वफात से बूढ़े बाप को जो सदमा पहुंचा था, पोते की विलादत से एक हद तक वो कम हो गया। अब्दुल्लाह की वालिदा यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दादी का नाम फातिमा बिनते अम्र था। अब्दुल्लाह के 2 सगे भाई जुबैर और अबू तालिब थे। बीबी आमिना से निकाह के बाद अब्दुल्लाह ने रवाज के मुताबिक 3 दिन तक ससुराल में क़याम किया। इसके बाद तिजारत की गरज से शाम चले गए। वापसी पर यसरिब यानी मदीना मुनव्वरा में ठहरे ताकि अपने वालिद के हुक्म के मुताबिक खजूरों का सौदा करें। मदीना मुनव्वरा ही में क़याम के दौरान वो बीमार हो गए। आपकी बीमारी की खबर मक्का पहुंची तो अब्दुल मुत्तलिब ने फौरन अपने बड़े बेटे हारिस को अब्दुल्लाह की खबर गिरी के लिए मदीना रवाना किया। हारिस मदीना पहुंचे तो मालूम हुआ 1 माह बीमार रहने के बाद अब्दुल्लाह इंतकाल कर गए हैं। इंतकाल के वक्त उन्होंने 5 ऊँट, चंद बकरियां और 1 बांदी छोड़ी, जिसकी कुनियत उम्मे ऐमन और नाम बरकत था। अब्दुल्लाह का इंतकाल अपने पैगंबर बेटे की विलादत से चंद माह पहले ही हो गया था। गोया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिका में मादर ही में यतीम हो गए थे। आपकी वालिदा सैयदा आमिना तहारत नफ्स, शराफत, इज्जत, इफ़्फ़त, इस्मत और पाकबाजी में बेमिसाल थी। अपनी कौम में सैयदतुन निसा के लक़ब से मशहूर थी। दधियाल और नन्हियाल दोनों के एतबार से आप अरब के बेहतरीन कबीले और बेहतरीन कौम में से थी। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, घंटी का निशान करें तो दिन के बातें मालूम होती आखिरत के लिए। देखने के लिए शुक्रिया।